जी नाज़रीन, मैं हूं असलम खान और आप देख रहे हैं CNBC सिटी न्यूज़। इस वक्त मैं मौजूद हूं YMC कम्प्लेक्स के अंदर, जहां पे आप देख सकते हैं कि तकरीब चल रही है जिसमें अवार्ड की प्रोग्राम भी हो रहा है, तमाम चीज़ें। और आइए चलता हूं, जो यहाँ पे मेहमान गिरामी आए उनकी आपसे गुफ्तगू भी कराता हूं कि क्या कहेंगे आज इस प्रोग्राम के हवाले से। एक जिंदा हकीकत मेरे सीने में है मस्तूर, क्या समझेगा वो जिसकी रगों में लहू सर्द। न पर्दा ना तालीम नई होकर पुरानी, निस्वानियत जन का निगहबां फ़कत मर्द। जिस कौम ने इस जिंदा हकीकत को ना पाया, उस कौम का खुर्शीद बहुत जल्द हुआ जर्द। के लिए कश्ती का इंतज़ाम, फाइल की भरमार, समझदारी गले पड़ गई, कुछ ना बताने की सज़ा, 1000 टाइम लिखना, शादीशुदाओं के लिए खुशखबरी, वाई वाई हाय हाय, PMTA में पुअर बने सुघड़, आज अटेंडेंस फुल दिख रही है, PMTA आज जगमग जगमग। में बिल्ली के बच्चों की पैदाइश, जिसकी वजह से मैम की हुई स्ट्राइक। उनका कहना है जब तक क्लास में बिल्ली और उसके बच्चे मौजूद रहेंगे वो क्लास नहीं लेंगे। ये कहते हैं कि तवाज़ो से सदा पस्ती में जहद बहना, जफा सहना मगर हमवार रहना। ये है उस्ताद कि वो घास के नीचे जो पानी चल रहा है, जिससे घास हरी है, उन पौधों की जड़ों में जो पानी लग रहा है जिससे वो पौधा हरा भरा है, दरअसल ये वो उस्ताद है। और आज अल्लाह ताला ने आपको उस्ताद के दर्जे पर फाइज किया। मैं मुबारकबाद देता हूँ और शुक्रगुज़ार हूँ तमाम इंतज़ामिया का। मुझे यहाँ इनवाइट किया, मैंने भी महसूस ही समझा कि मैं यहाँ पे आना ज़रूरी है, क्योंकि जितना उस्तादिज़ा के लिए जो वर्किंग की जा रही है और इसकी अशद ज़रूरत भी है। और हमारे माशरे में हम बात तो करते हैं कि अच्छी स्कूलिंग्स, अच्छी एजुकेशन हमें प्रोवाइड करनी है, लेकिन उसकी बुनियादी जो की एलिमेंट है वो हमारे टीचर्स हैं। अगर हम उन टीचर्स को बेहतर तरीके से डेवलप कर लेंगे, उनको ट्रेन कर लेंगे, तो हमारे एजुकेशन सिस्टम बहुत अच्छे तरीके से एक डेवलपमेंट फेज़ में भी आएगा और हमें कामयाबी भी नज़र आएंगी। सबसे पहले जो है आज की इस पर्वकार तकरीब के हवाले से जो यहाँ इनेकाद किया गया है, और जो टीचर अभी ट्रेनिंग लेके और टीचर बने हैं मॉन्टेसरी के, क्योंकि ये मॉन्टेसरी वो इदारा है कि यहाँ 3 साल से लेके और 12 साल तक के बच्चे, ये वो पिक करने का टाइम होता है बच्चों का कि वो इसी सालों में हर चीज़ पिक करते हैं जो टीचर उनकी कह रही होती है, जो घर वाले उनके कर रहे होते हैं। ये बहुत पीक टाइम होता है इनका। अगर इसमें बच्चे संभल जाते हैं तो आगे उनका कैरियर भी अच्छा होता है। टीचर्स एकेडमी की इस पुरवकार तकरीब और कॉन्वोकेशन में शिरकत करके खुशी हुई, और वो असातिज़ा जो इधर बैठे हों या इधर बैठे हों, मैं कहना चाहूँगा कि अल्हम्दुलिल्लाह आपके माथे की रोशनी बता रही है कि हमारा मुस्तक़बिल ताबनाक है। बैठी हैं, लेकिन सारी सादा शख्सियात हैं जो इस महफिल की रौनक बनी हुई है। तो मैं आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। बड़ी खुशी की बात है कि ये टीचर्स आने वाले वक्तों में कहीं बच्चों को पढ़ा रहे होंगे, तो टीचर जब मिलते हैं तो मैं एक फार्मूला इन्हें बताता हूँ, और वो फार्मूला है 3 पीस का। ये 3 पीस सूट ना समझ लीजिए जो आप पहनती हैं, बल्कि 3 पीस से मुराद है PPP, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी नहीं, PPP पाकिस्तान पेपर प्रोडक्ट भी नहीं, बल्कि मैं ये कहना चाहता हूँ PPP प्रिपरेशन, प्रेजेंटेशन एंड पर्सनालिटी। आपके साथ कि आपने अपनी मंजिल हासिल करने के बहुत करीब हैं। हम बीच में चंद स्पीकर्स बाकी बचे हुए हैं,
اس کے بعد پھر اب آپ کو ڈگریز ملیں گی اور اس کے بعد آپ کے زندگی کا ایک نیا فیز شروع ہوگا. اور اس پروگرام کو اہمیت کا آپ کو اندازہ نہیں ہے. جو آج آپ کو ڈگری ملنے جا رہی ہے میں بتاؤں گا, بات اس کی بھی کروں گا. آپ تمام لوگ, تمام ٹیچرز جن کو آج سرٹیفکیٹ ایوارڈ ہونے جا رہا ہے, ڈپلوما ایوارڈ ہونے جا رہا ہے, سب کو مبارکباد. اور خاص طور سے میں یہاں کچھ پیرنٹس کو بھی دیکھ رہا ہوں, تو پیرنٹس کو تو بہت خوشی ہوتی ہے جب ان کے بچے کوئی کام کرتے ہیں اور کوئی ایوارڈ حاصل کرتے ہیں. I decided to be a teacher when I was in grade 2. And probably because I was extremely impressed by my parents. Both of my parents were teachers. My father was a very well-known professor and principal of SM Science College. Obviously, your parents may know him. He was a very famous person of his times. And so was my mother. She was a principal of probably one of the largest girls' schools in the city at that time. And at that time, the students' enrollment at that school was 3,000 plus. I don't know what's the status of that school right now. بہت دنوں بعد بہت پرانے چہروں کو دیکھا اور سب نے آ کے مجھ سے پوچھا کہ آپ نے پہچانا یا نہیں پہچانا. تو بائی فیس تو سب کو پہچانا, شاید بائی نیم اتنے زیادہ لوگوں کو نہیں پہچانا, لیکن فیس سے سب کو پہچان لیا اور بہت اچھا لگ رہا ہے. اور مجھے اس وقت PMTA کا پہلا کانووکیشن بہت یاد آ رہا ہے. آپ لوگ اندازہ کر سکتے ہیں کیونکہ اب آپ لوگ بچوں کو ٹرین کر رہے ہیں, میں ایڈلٹس کو ٹرین کر رہی ہوں, لیکن ایڈلٹس کو ٹرین کرنے کے بعد ان کو ایک خاص مقام پہ دیکھنا ایک بہت بڑی بات ہوتی ہے. جی دیکھیں, ایک تو پہلے میں سید طارق شاہ, چیئرمین آل پرائیویٹ اسکول مینجمنٹ ایسوسیشن سندھ, اور آج میں مبارکباد دینا چاہتا ہوں تمام اساتذہ کو جنہوں نے اتنی ٹریننگ کے بعد آج یہ ڈگریز حاصل کیں. اور سب سے زیادہ مبارکباد کے مستحق ان کے ٹیچرز, PMTA کی پوری تمام ٹیم, علیم قریشی صاحب کہ جنہوں نے ان ٹیچرز کو ٹرین کیا. اور آگے یہ میں امید کرتا ہوں کہ یہ جو اساتذہ ہیں یہ آگے جا کے بچوں کے جو مستقبل ہے ان کے ساتھ جسٹس بھی کریں گے, اس کے ساتھ ساتھ ان کا مستقبل سنواریں گی. اور ان کو بیسٹ آف لک میں کہنا چاہتا ہوں کہ وہ آگے جا کر بچوں کو بہتر تعلیم و تربیت دیں تاکہ ہم بہتر شہری اپنے ملک میں دیکھ سکیں. السلام علیکم جی, میرا نام سعد بن عزیز ہے اینڈ آئی ایم دا CEO آف اردو اکیڈمی سندھ گروپ آف پبلشنگ کمپنیز. اٹ واز اے ونڈرفل ایکسپیرینس ٹو بی ہیئر اینڈ آئی ایم ریئلی تھینکفل ٹو علیم قریشی صاحب اینڈ مس راہیلہ خیری جنہوں نے یہ پورا آرگنائز کیا, اینڈ اٹ واز اے ونڈرفل ایونٹ. جتنی بھی ٹیچرس تھیں بہت اچھا لگا سب سے مل کے, اینڈ آئی پرے اینڈ آئی ہوپ کہ یہ بچوں کا مستقبل بہت اچھا کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اور آئی تھنک دے آر ویری مچ کیپیبل. جو میں نے لڑکیاں یہاں پہ دیکھی ینگسٹرز, دے ور ویری گڈ. جی ناظرین, اب میرے ساتھ وہ پرسنالٹی موجود ہے جسے بخوبی آپ جانتے ہیں, جنہوں نے ہم ایک اگر یہ بھی کہیں تو کم نہ ہوگا, کیوں اس محفل کے دولہا کہیں گے ہم, جنہوں نے محفل کو سجایا ہے. تو علیم قریشی صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. آئیے پوچھتا ہوں کہ کیا کہیں گے آج اس تقریب کے بارے میں, اور کیا میسج دیں گے پاکستانی قوم کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا کہیں گے آج ماشاءاللہ آپ نے یہ محفل سجائی, جس محفل کے ہم دولہا بھی کہیں گے آپ کو, تو کیا کہیں گے, کیا میسج دیں گے پاکستانی قوم کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں علیم قریشی, ایگزیکٹو ڈائریکٹر پرائم ماڈسٹی ٹریننگ اکیڈمی. آج بہت خوشی ہو رہی ہے کہ ہمارے اسٹوڈنٹس کو ڈگریز ملی ہے, پاس آؤٹ ہوئے ہیں, اور اس موقع پہ یہ 150 مور دین 150 اسٹوڈنٹس ہیں جو آج پاس آؤٹ ہوئے ہیں. اور میں امید کرتا ہوں کہ یہ اسٹوڈنٹس اسکولس میں جا کے ایک بچوں کی بہترین تربیت کریں گے اور بہترین تعلیم دیں گے بچوں کو. کیا میسیج دیں گے جو کہ اس طریقے کی محفل نہیں سجاتے ہیں, نہیں پروگرام کرتے ہیں, اور جو گھروں میں بیٹھی ہوں بچیاں, ان پیرنٹس کو کیا میسیج دیں گے؟ میں ان پیرنٹس کو یہ میسیج دینا چاہتا ہوں کہ آپ اپنی بچیوں کو, اپنی بیٹیوں کو ہمارے پاس بھیجیں. ہم ایسا گروم کر دیتے ہیں, الحمدللہ اس قابل بنا دیتے ہیں کہ وہ ایک اچھے ٹیچر بن جاتے ہیں, معاشرے کا ایک اچھا فرد کہلاتے ہیں, اور بچوں کی اچھی تعلیم و تربیت دیتے ہیں.
नाज़रीन, ये थे अलीम कुरैशी साहब, जिन्होंने एक बड़ा खूबसूरत पाकिस्तानी कौम को मैसेज दिया है कि जो बच्चियां घरों में बैठी उन्हें भेजें यहाँ पे और भेज के अच्छे एक टीचर बने, जो कि पाकिस्तानी कौम जो बच्चे हैं। और एक चीज़ मैं कहता चलूँ कि बच्चों को पैदा करते हैं, लेकिन तालीम, बात करना और चलना ये टीचर सिखाते हैं, जो कि आज इस महफिल में देखा। तमाम मेहमान गिरामी की आपने गुफ्तगू सुनी और अलीम साहब ने भी एक पैगाम दिया। कैमरामैन कासिम खान के साथ असलम खान, CNBC सिटी न्यूज़, कराची। इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।